90 दिन में चेंज करेंगे हम सारा ये जो माशी निजाम है। जब 5 साल में रुपया गिरा, 60 रुपए का डॉलर था, आज 100 रुपए का डॉलर है। अगर ये इसी तरह चलता रहा मुल्क, सामने आपके बेरोजगारी है, सामने आप कर्जों में डूबेंगे या महंगाई बढ़ती जा रही है। रुपया आज 128 रुपया डॉलर पहुंच गया है। जितना जितना रुपया गिरता जाएगा उतनी यह महंगाई बढ़ती जाएगी। इकोनॉमिकली पाकिस्तान की तारीख का सबसे बुरे हालात है। कभी पाकिस्तान इतना मकरूज नहीं था जितना आज है। इमरान खान इस मुल्क में तब्दीली लाने के लिए आया है। जो ये साल था 2019 का, इसमें हमने स्टेबल किया, अपनी इकोनॉमी को स्टेबल किया, और अब जो 2020 का साल है, इंशाअल्लाह ये हमारी तरक्की करने का साल है। इस वक्त पाकिस्तान एक बड़े मुश्किल इकोनॉमिक हालात से, क्राइसिस से निकला है। ये बहुत बड़ी कामयाबी आज हमारी। वो जो कंटेनर पे वो जो बेरोजगार सियासतदान आए थे, उनको फिक्र ये थी कि पाकिस्तान की मैशत ठीक होने जा रही है। माशियत के ऊपर अभी भी मैं जोर लगाऊंगा। ये मैं आप सबको कह दूं कि अभी भी इंशाल्लाह माशियत पे जोर लगा रहे हैं, क्योंकि वो अल्लाह का करम है, सही तरफ निकल गई है। सुबह से मुझे बड़ी टेलीफोन कॉल्स आ रही हैं कि जी रुपया इतना कम हो गया। सबको ये मैं बताना चाहता हूँ कि इसमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है। जो भी फैसला है जिम्मेदार मैं हूँ, और मैं जिम्मेदार ऐसे हूँ कि कोई फैसला मेरे पूछे बगैर नहीं होता। 2 सालों की बड़ी मुश्किलों के बाद हमारी जब इकोनॉमी अब चलनी शुरू हुई है और हमारे पॉजिटिव साइंस नजर आ रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट ये है कि आगे जो पिटफॉल्स हैं हम अभी से प्रीएम्प्ट करें उनको। इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं जिरगा सलीम साफी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कोई माने या ना माने, लेकिन हर इंसान का सबसे बड़ा मसला मईशत और उसका पेट और उसका रोटी कपड़ा मकान और उससे रिलेटेड इश्यूज़ यानी मईशत ही है। और पूरी दुनिया का भी इस वक्त सबसे बड़ा मसला मईशत ही है या फिर कोविड है। लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान को एक ऐसी सियानी हुकूमत मिली हुई है और एक ऐसी निकम्मी अपोजिशन मिली हुई है कि वो दोनों इन असल इश्यूज़ को कभी भी ज़ेर बहस आने नहीं देते। हुकूमत की एक सोची समझी हिकमत अमली है और तर्जुमानों की एक फ़ौज भर्ती की गई है कि वो रोज़ाना अपोजिशन को लताड़ के और सियासी इश्यूज़ को उछाल के और चोर चोर कह के मामले को दूसरी तरफ ले जाएं, ताकि मुल्क की मईशत का इस वक्त जो हालत है उसका सही अंदाज में तज्ज़िया ना हो सके। और फिर माशाअल्लाह हम मीडिया वाले भी इस गुनाह में बदरजे अतम शरीक हैं। हमने लोगों का ज़ौक़ भी सियासी झगड़ों के ज़रिए इतना ख़राब कर दिया है। फिर मईशत का एक और बड़ा अलमिया ये है कि ये हर इंसान का सबसे बड़ा मसला है, लेकिन ये है बड़ा मुश्किल टॉपिक और बहुत कम लोग इसकी नज़ाकतों को समझते हैं। मैंने आज इसलिए ज़रूरी समझा कि थोड़ा सा आम आदमी के अंदाज में, यानी मुझ जैसे वो लोग कि जो माशी नज़ाकतों को नहीं समझ सकते, वो ये समझ लें कि पाकिस्तानी मईशत वाकई इस वक्त ख़राब है या कि नहीं। इस हवाले से अपोजिशन के या मीडिया के बाज़ लोगों के इल्ज़ामात वो गलत हैं। जो हम आम लोग हैं, हमारे सामने तो बहरहाल ये सिंपल सी चीज़ है कि पुराने पाकिस्तान में चीनी फ़ी किलो 55 रुपये थी और अब 110 रुपये है। आटा 32 रुपये फ़ी किलो था, अब ओपन मार्केट में 85 रुपये यानी 85 रुपये है। आलू 37 रुपये फ़ी किलो और अब 100 रुपये किलो है। प्याज 32 से 85, टमाटर 30 से 160, अंडे 100 रुपये दर्जन से 205 रुपये, दाल चना 65 से 140। इसी तरह फिर हमें अपनी मईशत का भी अंदाज़ा तो हो जाता है हर महीने कि बिल पहले कितना आता था और अब कितना आता है, स्कूल का फ़ीस पहले कितना था और अब कितना है, और दवाई पहले कितनी महंगी थी और आज कितनी महंगी है। लेकिन उसके बावजूद हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब
हमें बार बार एक तो ये कह रहे हैं कि घबराना नहीं है, और दूसरा बार बार वो ये कह रहे हैं कि जी हमारी मईशत बेहतरी की तरफ जा रही है। तो आज के पैनल से हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या प्राइम मिनिस्टर साहब का कौम को हौसला देना बजा है, क्या वाकई मईशत बेहतरी की तरफ जा रही है, या कि जो कुछ लोगों का दावा है कि नाकाबिल तलाफ़ी हद तक मईशत को नुकसान हो रहा है। तो हमारे पैनल में हमारे साथ हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब, और स्टूडियो में मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब शहबाज राना साहब, एंकर भी है, माशी तज्ज़िया कार भी हैं और रिपोर्टर भी हैं, और ऐसे रिपोर्टर हैं कि जो मईशत से मुतालिक अंदर की चीज़ें मुसलसल निकाल लेते हैं। और फिर महताब हैदर साहब हमारे सीनियर हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, वो भी मईशत को न सिर्फ ये कि समझते हैं बल्कि हुकूमती ईवानों के अंदर जो मईशत से मुतालिक अंदर के मामलात होते हैं उससे भी आगाही रखते हैं। तो डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब, आप बड़ी मेहनत भी करते हैं, हमारे लिए मामले को आसान भी बनाते हैं। तो पहले तो एक मजमूई जायज़ा हमारे सामने रख लीजिए कि आप जैसे माहिरीन जिन बुनियाद पे तज्ज़िया करते हैं कि मईशत अच्छी है या बुरी है, तो हम घबरा जाएं या कि मुतमईन हो जाएं? प्राइम मिनिस्टर साहब के जो एतमाद है उस पर यकीन कर लें या कि नहीं तशवीश में मुब्तला हो जाए? सूरत हाल क्या है? देखिए साफ़ी साहब, पहली बात यह है कि मेरा मशवरा आपसे ये है कि मईशत दानों से आप जितना दूर रह सकें उतना दूर रहने की कोशिश करें। ये मईशत दान हैं, ये वज़रा के कानों में, इवन वज़ीर आज़म साहब के कानों में ऐसी ऐसी इस्तिलाहें डाल देते हैं जिसका आम आदमी से कतन कोई ताल्लुक नहीं। अब पिछले साल भर से हम एक इस्तिलाह सुन रहे हैं, करंट अकाउंट सरप्लस। अब आम आदमी से इसका क्या ताल्लुक है? फिर महीना भर पहले से हमने सुनना शुरू कर दिया लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, फिर वो स्टॉक मार्केट की बात शुरू हो जाती है कि स्टॉक मार्केट बड़ी तेजी से जा रही है। इन इस्तिलाहों का आम आदमी से कतन कोई ताल्लुक ही नहीं है। आप अगर पीटीआई का अपना मैनिफेस्टो जो 2018 में उन्होंने इलेक्शन मंशूर दिया था उसको निकाल के देख लीजिए, तो पूरे के पूरे मंशूर में करंट अकाउंट डेफिसिट के बारे में कोई एक वादा भी नहीं किया गया, नॉट वन। और जहां पे इस्लाहात या रिफॉर्म्स का जिक्र किया गया, कोई 46 मरतबा मैंने गिना है, 46 टाइम्स रिफॉर्म रिफॉर्म रिफॉर्म, इस सेक्टर में रिफॉर्म, उस सेक्टर में रिफॉर्म। तो करंट अकाउंट सरप्लस का, करंट अकाउंट डेफिसिट का आम आदमी से कोई ताल्लुक नहीं है। ये लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग, ये ठीक है कि मईशत दान आपस में बैठें और मईशत दान आपस में ये बहस करें, लेकिन आम आदमी का जो आपने अपने इब्तदाई में बताया वो 3 चीजें हैं, वो आटा है, वो चीनी है और वो बिजली है। अच्छा, फिर आपको कोई मईशत दान नहीं चाहिए जो आपको ये बताए कि हमारी मईशत किस सिमत में जा रही है, अच्छी जा रही है या बुरी जा रही है। खुदाया आपको मईशत दान नहीं चाहिए। आप अपना जो आपके सामने कैमरामैन खड़ा है, जो आपका प्रोड्यूसर है, जो बिजली का बिल देता है अपने घर का, जो आटा खरीदने जाता है, जो चीनी खरीदने जाता है, इन लोगों को पता है कि मईशत किस सिमत में जा रही है। तो आपको ना तो कोई वजीर आजम चाहिए, ना आपको कोई वजीर चाहिए, ना आपको कोई मईशत दान चाहिए जो आपको आके ये बताए कि भाई आपकी मईशत कैसी जा रही है। शहबाज राना साहब, कैमरामैन बेचारे की तो जो हालत है वो तो हमें सबको पता है कि जितनी मुश्किल ज़िंदगी, कैमरामैन नहीं हम जैसे लोग भी जितनी मुश्किल ज़िंदगी आज गुजार रहे हैं इक़्तिसादी हवालों से, माशी हवालों से, तो कभी पहले नहीं गुजारी थी। लेकिन जो इंडिकेटर्स होते हैं उस पे अगर हम अपनी मईशत को परखें तो क्या क्या इंडिकेटर्स हैं कि जो एक्चुअली तनज़्ज़ुल की तरफ जा रहे हैं, और कौन से ऐसे इंडिकेटर्स हैं जो मईशत की बेहतरी की अलामत है? क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब ये मानते हैं कि हाँ जी इस वक्त महंगाई भी है और इस वक्त सब कुछ है, लेकिन ये पिछले अदवार का है और अब हम मईशत को सही ट्रैक पे ला चुके हैं। तो कुछ इंडिकेटर्स ऐसे हैं कि जो वाकई मईशत को सही ट्रैक पे ला चुके हैं? साफ़ी साहब, आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं कुछ आपको कंग्रेचुलेट करना चाह रहा हूँ।
یہ جو آپ نے وزیر اعظم صاحب کے کچھ اسپیچز میں سے شارٹس نکال کے چلائے نا، یہ بڑے خوبصورت آپ نے اس کا امتزاج تھا. وہ 90 دن کی بات کر رہے تھے، 2.5 ایئرز ہو گئے ہیں، اور 21 یا 22 دسمبر کو وہ خود مان گئے ہیں کہ جو ان ایکسپیرینس لوگ ہیں ان کو اقتدار میں آنا نہیں چاہیے، پہلے ٹریننگ لینی چاہیے. تو اپنے ہی بات کی انہوں نے وہاں سے نفی کر دی. دوسرا انہوں نے کہا جی کہ قرضوں میں اضافے، ملک جو ہے وہ ڈوب گیا تھا قرضوں میں. جب یہ لوگ اقتدار میں آئے تھے تو پاکستان کے جو قرضے تھے اس کی اکانومی کے 72% کے برابر تھے، جو 2 سال کے عرصہ کے دوران، بلکہ پہلے ہی سال میں اس میں 15% اضافہ ہوا، اور وہ 87% آف GDP. آپ کا ملک اس وقت تقریباً مکمل طور پر قرضوں میں ڈوب چکا ہے. پہلے بھی ڈوب رہا تھا، اب مکمل طور پر تقریباً ڈوب چکا ہے. انہوں نے ایکسچینج ریٹ کی بات کی، آپ نے جو ان کا شارٹ سنوایا. ایکسچینج ریٹ جب یہ لوگ اقتدار میں آئے تھے 124 روپے کا تھا، 128 پہ پرائم سے صاحب کو بڑی تکلیف ہوئی تھی اور ہونی بھی چاہیے تھی. 168 پہ گیا، اب واپس کوئی ڈالر کے ساتھ، ایک ڈالر کے مقابلے میں 160 کے اوپر. تو یہ چند بڑے چیزیں ہیں جو آپ کو بتاتی ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب جو کہتے تھے وہ کرنے کا ان کا ارادہ نہیں تھا. ڈاکٹر فاروق سلیم صاحب نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ جو ڈیبیٹ ہے وہ انہوں نے ڈائیورٹ کر دی ہے. اب جو ساری بات گھوم پھر کے آ جاتی ہے وہ کرنٹ اکاؤنٹ کے اوپر. کرنٹ اکاؤنٹ کو اس حد تک آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ یہ آپ کے پاکستان کی غیر ملکی جتنی آپ نے ادائیگیاں کرنی ہوتی ہیں، جو باہر سے وصولیاں ہوتی ہیں، اس کے درمیان ایک فرق ہوتا ہے، اور اتنے ہی آپ کو ڈالرز چاہیے ہوتے ہیں اس کو برج کرنے کے لیے، اس کی فائنینسنگ کے لیے. تو آپ کو ابھی بھی جتنا باوجود اس کے اتنا بے تحاشا آپ کا قرضہ بڑھ رہا ہے، ابھی بھی چونکہ کرنٹ اکاؤنٹ آپ کا سرپلس میں ہے، ابھی بھی ریلیٹیولی آپ کو کم قرضے لینے پڑ رہے ہیں. آپ GDP کی بات کر لیں، آپ کی معیشت کی ترقی کی شرح اس وقت 5.6% تھی. یہ کہنا بہت آسان ہے کہ 2018 میں جو 5.5% ترقی کی شرح تھی وہ قرضے لے کے کی گئی تھی. آپ نے دگنے قرضے لیے، اس کے باوجود پہلے سال میں 1.9% ترقی کی شرح، دوسرے سال میں منفی تھی. چلیں اس میں کرونا وائرس کی وجہ سے بھی ایک فیکٹر تھا. کرونا وائرس نہ بھی ہوتا تو جو اعداد و شمار آ رہے تھے، آپ نے 1.5 سے 2% سے زیادہ ترقی نہیں کرنی تھی PTI کی دوسری حکومت میں. اسی طرح جو اصل جو چیز ہے بے روزگاری اور غربت، آپ نے کیمرہ مین کی بات کی نا، ہم سب یہاں پہ جو لوگ بیٹھے ہیں سیلریڈ کلاس سے بلانگ کرتے ہیں. سب سے بڑا اس وقت جو المیہ ہے نا، یہ تو چھوڑ دیں کہ انہوں نے 1 کروڑ نوکریاں دیں، اس کو ایک سائڈ پہ کر دیں. وزیر اعظم عمران خان کو باقاعدہ طور پر سرکاری طور پر یہ نہیں پتا کہ ان کے ملک میں اس وقت کتنے لوگ بے روزگار ہیں اور کتنے لوگ غربت کی شرح سے نیچے رہ رہے ہیں. یہ ان کو پتہ نہیں ہے. ان کو نہیں پتا، وزیر خزانہ کو نہیں پتا، وزیر پلاننگ کو نہیں پتا، وزیر تجارت کو نہیں پتا، کابینہ کو نہیں پتا، مجھے نہیں پتا، آپ کو نہیں پتا. آپ کے ملک میں اس وقت جو بے روزگاری کے جو اعداد و شمار ہیں اور جو غربت کے وہ 4 سال پرانے ہیں. اس حکومت کو اقتدار میں آئے ہوئے 2.5 ایئرز ہو گئے ہیں، انہوں نے ابھی تک کوئی ایفرٹ نہیں کی کہ آپ کو نمبرز پتہ چل جائے. آپ ترقی کیسے اپنی کرنا چاہیں گے میئر؟ اچھا مہتاب صاحب، یہ پہلے تو کہتے تھے یار چور ہیں، چوروں کی حکومت ہے، وزیر اعظم بھی چور تھے تو اس لیے یہ پیسہ وہ چوری کرتے تھے. اب ان کا دعویٰ ہے کہ جی نہ وہ چور ہیں نہ چوری کرنے دے رہے ہیں. لیکن ہمیں فاروق سلیم صاحب روزانہ اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ بھئی اگر آٹا اتنا مہنگا ہو گیا ہے تو اتنے 100 ارب روپے یہاں پہ چلا گیا ہے. آج انہوں نے بجلی کے حوالے سے دیا ہے کہ بھئی یہ اگر ہوا ہے IPPs کا تو اس میں اتنے ارب روپے چلے گئے ہیں. تو یہ جو ہر چیز مہنگی ہو رہی ہے اور تو یہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ دیکھیں سر، میں آپ کو بنیادی بات بتاؤں کہ دیکھیں عمران خان صاحب نے تبدیلی کا وعدہ کیا تھا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا تھا کہ اچھی تبدیلی آئے گی یا بری تبدیلی آئے گی. اب یہ پاکستان کے لوگ بتائیں گے کہ اچھی ہے یا بری ہے. میں صرف ریکارڈ پہ کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. دیکھیں پیپلز پارٹی کے دور میں 6,000 ارب روپے آپ کا ٹوٹل ڈیٹ اینڈ لیبلٹیز تھیں. جی مشرف صاحب کے زمانے میں جو پیپلز پارٹی کا دور ختم ہوا تو یہ تقریباً 13-14 ہزار بلین تک پہنچ گئی. ٹھیک. پھر نون لیگ کے زمانے میں یہ 29,000 ارب روپے تک یہ پہنچی. تو یہ کہا گیا کہ 13 سے 14 ہزار ارب روپے کا اضافہ کیا گیا. ان کے 2 سالوں میں وہ 44.5 ٹریلین تک وہ پہنچ چکی ہے. یعنی اگر 5 سال ان کو پورے ملتے ہیں تو یہ پاکستان کے جو پبلک ڈیٹ اینڈ لیبلٹیز میں اس میں ایک ریکارڈ بنائیں گے. ایک تو پہلے یہ ریکارڈ جس طرح تیزی سے یہ جا رہے ہیں ایک نیا ریکارڈ بننے جا رہے ہیں. دوسرا میں آپ کو بتاؤں جو سب سے امپورٹنٹ انڈیکیٹر ہے میری نظر میں وہ ہے GDP گروتھ کا. رانا صاحب نے آپ کو بتایا کہ پہلے سال میں 1.9 اور سیکنڈ ایئر میں 0.4. یہ 1952 کے بعد یہ سب سے زیادہ ورسٹ پرفارمنس ہے. کووڈ کو آپ اگر
ایک ٹائم پہ سائٹ پہ بھی کر دیں تو جو اس ٹائم پروجیکشنز آ رہی تھیں وہ 1.5 سے 2% کے درمیان تھی. انفلیشن کو اگر آپ دیکھیں جو کہ پرائس ہائیک جس کا حوالہ آپ نے دیا شروع میں، مہنگائی basically. سمپل ورڈ میں ان کے 2 سالوں میں ڈبل ڈیجٹ کے اندر رہی ہے. نون لیگ جو کہ جن کو بقول ان کے کہ وہ کرپٹ تھے، ان کے آخری سال میں 4.5% یعنی 4% کے لگ بھگ تقریباً وہ تھی. ڈبل ڈیجٹ انفلیشن، لوئسٹ گروتھ. اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ پاکستان میں انہوں نے بالکل ٹھیک کہا کہ غربت کے اعداد و شمار نہیں ہے اور بے روزگاری کے اعداد و شمار بھی نہیں ہے. حالانکہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس کا فائنل ڈیٹا سیکٹری پلاننگ کی ٹیبل پہ پچھلے 1.5 سال سے پڑا ہوا ہے، لیکن وہ اس کو اپروو کرنے کی زحمت گوارا نہیں کر رہے. تو ایک تو اس کی جو ان امپلائمنٹ کا ڈیٹا ہے وہ بڑا فلاڈ ہے، وہ بڑا یعنی فائٹ ڈیٹا ہے پاکستان میں. تمام اکانومسٹ اس کے اوپر ہیں، لیکن کم از کم آپ کو ڈیٹا ریلیز تو کر دینا. وہ ڈیٹا ریلیز کرنے کی ہمت ہی نہیں کر رہے. اور جو غربت کا ہے وہ بھی ان کے پاس پڑا ہوا ہے اور ایک کمیٹی بنائی ہوئی ہے انہوں نے، لیکن وہ بھی ریلیز نہیں ہو رہا. تو یہ تمام کے تمام جو ریکارڈ ہیں یہ ہسٹورک ریکارڈ ہے. اور آخری بات جو فسکل ڈیفیسٹ ہے، بجٹ ڈیفیسٹ، یعنی آپ کا انکم اور ایکسپینڈیچرز کا جو گیپ ہے وہ بھی ماشاءاللہ ایبسلوٹ ٹرمز میں پاکستان کی ہسٹری میں اتنا نہیں ہوا جتنا ان کے زمانے میں ہوا ہے. اور اسی وجہ سے آپ کو قرضے لینے پڑ رہے ہیں. حالانکہ یہ کہہ یہ رہے ہیں کہ ہم پچھلے قرضے ادا کرنے کے لیے ہیں. بالکل یہ غلط ہے. آپ کا جو نیٹ ایڈیشن ہے وہ پچھلی ساری حکومتوں کے مقابلے میں بڑی تیزی سے اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے. یہ ریکارڈ سارے بنا رہے ہیں لیکن ریکارڈ برے بنا رہے ہیں. خراب ہے.